था, एक ही बेटा था। उसने कई लोगों से सुना बेटा शहीद हो गया, वो दौड़ती जा रही, आखिर में किसी से पूछती है, मेरे बेटे की मौत की खबर दे रहे हो, आने वालों ये तो बताओ मेरे मुस्तफा कैसे हैं? नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम किस हाल में है? सहाबा ने कहा वो सलामत हैं। वो खातून कहती है मेरा चांद सलामत तो पूरी कायनात सलामत। आई मैदान उहद में, और मैदान उहद में आकर रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में सबसे पहले हाजिर होती है। अर्ज करती है या रसूल अल्लाह, अगर आप इजाजत दें तो मैं अपने जवान बेटे की लाश देखूं। कैसा कलेजा था उस मां का। बेटे की मौत तो कई माओं को तड़पा देती है, माएं बिखर जाती हैं, रो रो करके बुरा हाल होता है, लेकिन मदीने की उस खातून पर करोड़ों रहमतें, हमारी जाने कुर्बान। आई रसूलुल्लाह से पूछती हैं इजाजत हो तो मैं अपने बेटे की लाश देखूं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जाओ देख लो। वो खातून आती है मैदान में, 70 सहाबा की लाशें थी उहद के मैदान में, उसमें अपने जवान बेटे को ढूंढती है, मिल गया। तो जैसे ही बेटा मिला, ये नहीं कि मातम करना शुरू कर दे, चेहरा पीटना शुरू कर दे, बाल नोचना शुरू कर दे, ना, अपने बेटे के चेहरे पर हाथ फेरती है और उसका जुब्बा उठा देती है, जिस्म से जुब्बा उठा दिया और पलटती है अपने बेटे को। शायद बेटा, जवान बेटा 22-25 साल की उम्र का होगा, पलटती है और पीठ पर हाथ फेरती है बार बार, और फिर सीधा लिटा करके सजदे में गिर जाती है और उठ कर कहती है मौला तेरा शुक्र है मेरे लाल को तूने अपने नबी की मोहब्बत में कबूल किया, मेरा जवान लाल तेरे हबीब की हिफाजत में गया। इतना कहती, वहां खड़े हुए जो सहाबा थे उन्होंने पूछा, है बीबी ये क्या कर रही हो अपने बेटे की लाश के साथ? सुनो उस खातून के अल्फाज, कहती है लोगों मैं बेवा औरत हूं, मेरा इस बेटे के अलावा कोई नहीं। जब उहद का बिगल बज गया था, नक्कारा बजने लगा जंग का, हर मदीने की हर औरत अपने बेटे को, अपने शोहर को सजाकर भेज रही थी नबी पाक की मोहब्बत में। मेरे पास इस जवान के अलावा कोई नहीं था, मैंने इसको सजाया और कहा जा बेटे मैंने इसी दिन के लिए तुझे दूध पिलाया था। आज रसूल पाक की इज्जत की बात है। मुशरिकीन अगर मदीने पर हमलावर हैं तो जा हुजूर पाक की हिमायत में खड़ा रहना। मेरा बेटा तैयार होकर घर से निकल रहा था, उस वक्त मैंने अपने बेटे को एक वसीयत की थी, सुनो कान खोलकर सुनो। मैंने अपने बेटे को जाने से पहले एक वसीयत की थी, कहा बेटा जंग के हालात बोले नहीं जाते, कभी अगर जंग सख्त हो गई, भारी पड़ गए दुश्मन, तो कसम देती हूं तुझे अगर मेरे नबी को छोड़कर भागते हुए पीठ के पीछे से जख्म खाकर मरा तो मैं दूध भी माफ नहीं करूंगी। अगर मैदान छोड़कर भागते हुए पीठ पीछे से जख्म खाकर मरा तो मैं दूध माफ नहीं करूंगी। मैंने ये अपने जवान शहजादे को कहा था जाने के वक्त, और फिर मुझे खबर मिली कि आज की जंग बड़ी सख्त हो गई, कुफार और मुशरिकीन हावी हो गए और बहुत ज्यादा सख्तियां पेश आई, तो मुझे फिक्र होने लगी कि कहीं इस जंग के मैदान में मेरा बेटा भाग तो नहीं गया, नबी पाक को छोड़कर कहीं भागा तो नहीं। मैं दौड़ती हुई आई, जब मुझे पता चला कि मेरा बेटा शहीद हो गया, फिक्र इस बात की थी कि कैसे मारा ये देख लूं। मैदान में आकर मैंने अपने बेटे के जुब्बे को उठाया पहले और पलट करके उसकी पीठ पर जो हाथ फेरा, यही देखने के लिए कि कहीं भागते हुए पीठ पीछे से जख्म खाकर तो नहीं मरा। मैंने पूरा हाथ फेर कर देखा, इसके पीठ पर एक भी तीर का निशान नहीं है। मेरा बेटा जितने तीर खाया है सब सीने पर खाकर शहीद। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। और कहती है जब मुझे लगा मेरा बेटा सारे जख्म सीने पर खाकर शहीद हुआ है, मैं सजदे में गिर गई और शुक्र बजा लाई कि मौला तूने मेरे लाल को अपने मुस्तफा की मोहब्बत में कबूल किया। वो माएँ थी अकलौते बेटों को भी मेरे नबी के नाम पर पालती थी, वो उन्हें दूध भी पिलाती थी, इश्क़ मुस्तफा के साथ पिलाती थी। आज मैं यही नसीहत करने आया हूं, ऐ मेरे अजीजों, दुनिया चाहे जितनी रंगीन हो जाए, दुनिया का हाल वही है जो इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया, शहद दिखाए जहर पिलाए, कातिल डायन शोहर कुछ, इस मुर्दार पे क्या ललचाए, दुनिया देखी भाली है, सुना जंगल रात अंधेरी छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो चोरों की रखवाली है, आंख से काजल साफ चुरा लें या वो चोर बला के हैं, तेरी गठरी ताकी है और तूने नींद निकाली है। वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का, हम मुफलिस क्या मोल चुकाएं, अपना हाथ ही खाली है।
अज़ीज़ान गिराम वक़ार, आज की नसीहत में सिर्फ यही कहना चाहता हूँ, दुनिया अगर अपने माल की तरफ तुम्हें बुलाती है, हुस्न शबाब की तरफ बुलाती है, इसलिए कि हर नौजवान के भटकने के दो ही चांसेस होते हैं, ज्यादा तौर पर दो सबब। सबसे ज्यादा हर जमाने में तुम्हें गिरफ्तार किया गया है दुनिया के रंगीनियों में तो दो जरियों से, एक दौलत दूसरे औरत, एक दौलत दूसरे औरत। इन दो चीजों के जरिए से हर एक का ईमान खरीदने की कोशिश करती है दुनिया। आज के आप नहीं देखते ये टेलीविजन पर, ये पर्दे सीमी पर बड़ी बड़ी नंगी तस्वीरें जो तुम्हारे सामने लाई जाती है, क्यों, किस लिए लाई जाती है? औरतों को भी अकल आ जाए, अगर औरतें ये समझती हैं कि जितना नंगा होना ये फैशन है, नहीं, ये कोई तुम्हारी आजादी के मुतलाशी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ जिस्मों की हवस के पुजारी हैं। सिर्फ और सिर्फ औरत को अपनी हवस मिटाने की मशीन समझती है दुनिया। काश हमारी बच्चियां समझ जाएं, काश हमारी बहनें समझ जाएं, तुम्हारे पर्दे में जितनी इज्जत है, कसम रब्बुल जलाल की, किसी अधूरे कपड़ों में कभी इज्जत नहीं मिल सकती। दुनिया अगरचे उसे स्टार कहती हो, लेकिन कल क़यामत को देखना, कल क़यामत को देखना, मेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीसों में मौजूद है, क़यामत के दिन भी फरिश्ता पुकारेगा, या अहल महशर गद्दू अबसारकुम फइन्न फातिमा बिन्त मुहम्मदिन तमुर्रु इलल जन्नह। क़यामत के दिन फरिश्ता पुकारेगा, ऐ महशर में मौजूद लोगों, अपनी आंखें नीची कर लो, इसलिए कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की बेटी फातिमा ज़हरा 70,000 औरतों की झुरमट में जन्नत की तरफ जा रही है। वहां पर भी नजर उठाने की जरूरत नहीं होगी किसी को। इज्जत उसे कहते हैं, इज्जत उसे कहते हैं। और आज हमारी बच्चियों के सरों से दुपट्टा खींचकर दुनिया इन्हें नंगा करके उन्हें यह बावर कराने की कोशिश करती है कि हम तुम्हें आजादी दे रहे हैं। आजादी नहीं, ये जंगल की तरफ ले जा रहे हैं, जहां हर कोई तुम्हारे जिस्मों को कुत्तों की तरह देखता है। इसके अलावा इस दुनिया में कुछ नहीं। इसी को आला हज़रत ने फरमाया, शहद दिखाए जहर पिलाए। दिखाती दुनिया शहद है, लेकिन पिलाती जहर है। ऐ नौजवानों, बाज आ जाओ इन चीजों से। तुम अपनी तारीख अगर पढ़ोगे तो समझ जाओगे, तुम अपनी तारीख पढ़ोगे तो समझ जाओगे। तुम्हारे आइडियल ऐरे गहरे नत्थु खेरे नहीं है जो मुजरा करते हैं, नाचते हैं, ये तुम्हारे मॉडल नहीं, तुम्हारे आइडियल नहीं। काश तुम्हारे आइडियल खालिद बिन वलीद होना चाहिए, तुम्हारा आइडियल सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी होना चाहिए, तुम्हारा आइडियल शहीद टीपू सुल्तान होना चाहिए। इसलिए कि हमने देखा है, और मशहूर कौल है, मशहूर मुहावरा है, तारीख तो बातिल ताकतों से टकराने वालों की लिखी जाती है, तलबे छाटने वालों की नहीं। किसी की जूतियों में रह करके जिंदगी गुजारने वालों की कोई तारीख नहीं होती। बातिल ताकतों से टक्कर लेने वालों की हमेशा तारीख महफूज रहती है। और अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा नाम भी सलामत रहे, तुम्हारी बात भी सलामत रहे, एक बात को आज से अपना वतीरा बना लो, आदत बना लो। इसलिए कि हमने तजुर्बे के साथ देखा है, उस रसूल पाक की बात करो, हर दिल पे राज करो, उनकी बात करो और हर दिल पे राज करो। आज हमने अपनी इज्जतें देखी हैं किसी सियासी पार्टी की नुमाइंदगी की वजह से नहीं। मैं आज किसी कैंपेनिंग के लिए नहीं आया हूं, ये कोई इलेक्शन की रैली भी नहीं है। मेरे अजीजों, मुसलसल कई रातों से मैं इसी तरह के मजमे को खिताब करता रहा हूं। हजारों का मजमा रोज सुनता है, रोज इज्जतें, रोज फूल बरसाए जाते हैं। इसीलिए नहीं कि किसी बड़े बाप का बेटा है, इसीलिए नहीं कि कोई मैं जमींदार हूं या कोई नेता हूं। ये इज्जतें जो मिली हैं वो सिर्फ इसलिए कि जब तक बिके न थे तो कोई पूछता न था। या रसूल अल्लाह, तुमने खरीद कर हमें अनमोल कर दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, सालों बीत गए, आज यहाँ पर जिन औलिया की याद में हम बैठे हैं, चाहे वो तुम्हारे इलाके के हों, चाहे दूर दराज रहने वाले हों, अब तक हमारे मजमों से उनका नाम गायब नहीं हुआ। आप देखें, यहाँ पर कुर्सियां जो गरीबों का खून चूस करके लगाई जाती हैं, 5 साल बार बार झूठ बोल बोल करके लगाई जाती हैं, इन कुर्सियों के पैर कब हिलते हैं तुम्हें अंदाजा है। थोड़े ही दिनों के बाद ना इनका नाम रहता है, अरे पेपर के किसी कोने में भी नाम नहीं आता। कई ऐसे मंडलियों में बैठे हुए आज भी लोग हैं जो अपने जमाने के दिग्गज कहलाते थे,
40-40 साल पार्टियों में जूतियां उठाते रहे, खिदमत करते रहे, बूढ़े हो गए तो दुनिया ने उन्हें साइड लगा दिया। अब तुम बड़े हो गए हो, 80 साल के हो गए हो, किनारे बैठो, अब दूसरे राज करेंगे। ये दुनिया में तख्त और ताज की मार पर यही होता है। लेकिन हम देख रहे हैं 800 साल से अजमेर की धरती पर जो कुर्सी है वो अब तक नहीं हिलती। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, दमदार तेरा। वो शाह बदीउद्दीन जिंदा मदार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह हो, दिलों पर राज करने वाली हुकूमत अल्लाह ने उन्हें अता की। गरीब नवाज की हुकूमत हो, गौसे आजम की हुकूमत हो, अल्लाह ने उनको दिलों पर जारी फरमाया है और ये रहती दुनिया तक रहेंगे। मैं आपको बताऊं इनको क्यों हुकूमतें मिली हैं। ये मज़ारों में चले गए लेकिन हमारे दिलों पर राज करते हैं। हमारे बच्चों ने इन्हें देखा नहीं लेकिन गली गली में पुकार रहे दम मदार। कौन देखा है जिंदा मदार को? नहीं देखा, लेकिन दिल वाबस्ता हो गया है। ये दिलों को किसने जोड़ रखा है? 600 साल गुजर गए, 800 साल गुजर गए। एक बात मैं आपको बता दूं, इन औलिया को जो इज्जतें दी गई हैं, आला हज़रत फरमाते हैं बेनिशानों का निशान मिटता नहीं, मिटते मिटते नाम हो ही जाएगा। उनके नाम की जब तक तुम हिफाजत करते रहोगे, मौला करीम तुम्हारी मौत के बाद भी तुम्हारे नाम को और तुम्हारे कलाम को हमेशा के लिए जिंदा करता। आज मैं आपको बताऊं, तुम अपनी जिंदगी चाहते हो, हुजूर ताजुश शरीया रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं तेरे दामन करम में जिसे नींद आ गई है, या रसूल अल्लाह तेरे दामन करम में जिसे नींद आ गई है वो फना ना होगी उसे जिंदगी मिली। जो फना ना होगी उसे जिंदगी मिली है। जो मेरे मुस्तफा की बात करता है अल्लाह उसका कलाम भी जिंदा रखता है और नाम भी जिंदा रखता है। आज जो भोंकने वाले कुत्ते हैं, ये मौसमी कीड़े हैं, आते हैं चले जाते हैं। इससे पहले भी आए, इससे बड़े बड़े भी, सड़े सड़े भी, लेकिन बाकी कोई नहीं रहा, बाकी कोई नहीं रहा। आप देखते रहना, आप देखते रहना इज्जत किसकी होती है। 100 साल के बाद मजमे से आज बरेली वाले इमाम अहले सुन्नत फाजिल बरेलवी को पुकारा जाता है। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत किस लिए पुकारा जाता है? वो आला हजरत को इसलिए नहीं कि वो पठान थे, इसलिए पुकारा जाता है कि इश्क रसूल में बना थे, नबी पाक की बात किया करते थे। और वो अपनी जिंदगी में फख्र किस बात पर करते? वो यूं कहते उस गली का गधा हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। उस गली का गधा हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। रसूलुल्लाह के दरबार की गली का गधा होने पर जिसने फख्र किया, मौला उसे 100 साल के बाद भी हर मजमे में जिंदा रखा है। और एक हमने अपनी आंखों से देखा, अभी आंखों से देखा। साल भर पहले एक राफजी कुत्ता निकला और मेरे नबी पाक की शान में भौंकने लगा और ये कहा कि मैं मोहम्मद नामी एक दूसरी किताब लिखूंगा, कुरान की 26 आयतों को बदल दूंगा। और फिर हुआ ये कि खुद का नाम बदल लिया, धर्म भी बदल लिया और पता नहीं क्या क्या बदला। हाल ये हुआ कि बीवी बच्चे भी छूट गए और जिनके धोती में पनाह लेने गया था 4 महीनों से ज्यादा पनाह नहीं मिली, वापस फिर भटकते हुए आए। अब हालत ये हो गई धोबी का कुत्ता, न घर का न घाट का। ये मुहावरा है ना, इधर से छोड़े उधर गए, उधर भी ना लिए, फिर कहीं के ना रहे। इसको आला हज़रत फरमाते हैं या रसूल अल्लाह जो तेरे दर से यार फिरते हैं, जो तेरे दर से यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही खार फिरते हैं, दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को छोड़ करके चलते हैं, हर जगह ठोकर खाते, हर जगह जलील होते हैं। ये तो अभी दुनिया की शामत है, अभी आखिरत देखना बाकी है, आखिरत देखना बाकी है। इसलिए ऐ नौजवानों, मैं तुम्हें इस बात की तरफ लाना चाहता हूँ, जो बची हुई जिंदगी है तुम्हारे पास, जो बची हुई सांसें हैं तुम्हारे पास, ये अहद कर लो कि हम जिएंगे तो मेरे मुस्तफा के तरीके पर जिएंगे। इसलिए कि हमारी जान भी उनके लिए, हमारा जिस्म भी उनके लिए। सहाबा जो कहते थे फिदा का अभी वो या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, तो यूं ही नहीं कहते, उन्होंने अपना सब कुछ कुर्बान किया था हुजूर पर। आज उसी जज्बे की जरूरत है, उस जज्बे की जरूरत है। आज जितने बुलंदी के साथ तुम मेरे मुस्तफा के नाम पर नारा लगाते हो, जितनी बुलंदी के साथ नारा लगाते हो, क्या तुम ये अहद कर लेते हो कि मैंने दुनिया के लिए बहुत कुछ छोड़ा है, मेरे मुस्तफा के लिए अब गुनाहों को छोड़ने की बात करूं? मैं इस मजमे से पूछता हूं, हर जगह पर हमारी आदत है, हो सकता है आपसे शायर हजरात ये पूछते हैं किसको किसको मदीना जाना है, सब हाथ उठा देते हैं। किसको किसको मक्का जाना है, सब हाथ उठा देते हैं। किसको जन्नत में जाना है, सब हाथ उठाते हैं। और हम हाथ नहीं उठवाते।
میں آپ سے پوچھتا ہوں کون کون ہے جو میرے مصطفیٰ کی قدموں پہ گردن دینا چاہتا ہے؟ ہاتھ مت اٹھاؤ، اس لیے کہ کبھی چھوٹے نہ پڑ جاؤ. یہ بہت ذمہ داری کی بات کر رہا ہوں، اس لیے کہ اٹھا ہوا ہاتھ ہو سکتا ہے کسی اور سے چھپ جائے، میرے مصطفیٰ سے نہیں. وہ ضرور دیکھ رہے ہیں، وہ ضرور دیکھ رہے ہیں. میں آپ سے پوچھا بھی نہیں تھا مکمل، لیکن تمہارا ہاتھ اٹھ گیا، کیونکہ مجھے پتا ہے ہمارے ہر محلے کا بچہ بھی میرے نبی پر قربان ہونے کو اپنی زندگی کی معراج سمجھتا. حقیقت ہے یا نہیں؟ دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتاؤ، میرے نبی پر قربان ہونے کو ہم شہادت سمجھتے ہیں کہ نہیں؟ جان میرے عزیزوں، جان ایک ہی ملتی ہے، ایک ہی ملتی ہے، اور وہ نبی کے قدموں پر فدا کرنے کو ہم اپنی زندگی کی مسرت اور معراج سمجھتے ہیں. میں پوچھتا ہوں تمہارے اندر اتنی ہمت ہے، اتنے گٹس ہیں کہ تم جان فدا کرنے کی بات کرتے ہو، اس سے پہلے میرے مصطفیٰ کے نام پر کچھ بری عادتیں کیوں نہیں قربان کرتے؟ کچھ بری خواہشیں کیوں نہیں قربان کرتے؟ میرے مصطفیٰ کو جو چیزیں نہیں پسند ہے اپنی زندگی سے نکال کر کیوں نہیں پھینک دیتے؟ جان دینے کی بات کی ہے. اپنی زندگی میں جو فضول چیزیں لگی ہوئی ہیں انہیں نکال کر پھینک تو دو پہلے. روزانہ رات کو سونے کے وقت گانے، اٹھنے کے وقت گانے، تماشے، یہ تو میرے مصطفیٰ کے غلاموں کے طرز نہیں ہو سکتے. کوئی تاش کے پتوں پر، کوئی شراب کی بوتلوں پر، کوئی حرام کاریوں پر اگر زندگی گزارا اور پھر کہتا ہے میں اپنے نبی پر جان بھی دے دوں گا، میں اس سے پوچھتا ہوں چند بری خواہشات کو حضور پر قربان کر دے، وقت آئے گا تیری آنکھیں بند ہونے سے پہلے میرے مصطفیٰ کو تو اپنے سرانے کے پاس دیکھے گا. اس لیے کہ ان کے لیے اگر تو نے اپنی قربانی دی ہے، ان کے لیے اگر قربانی دی ہے تو وہ ضرور تشریف لائیں گے. مکہ مکرمہ میں ایک شخص کے متعلق کتاب میں لکھا ہوا، ابو حفص سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک شخص کا انتقال ہوا، اس کا ایک ہی بیٹا تھا، اور جیسے ہی وہ آدمی مرا اس کا چہرہ جانور کی طرح ہو گیا. بیٹا ڈر گیا، چہرہ بدل گیا ہے، باپ کا اب کیا کرے، لوگوں کو دکھائے تو کیسے؟ دروازہ بند کر دیا اور رونے لگا. سوچا کہ گھر میں ہی گڑھا کھود کر اپنے باپ کو دفن کر دوں گا، باہر جنازہ نہیں لے جاؤں گا، لوگ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے. روتا ہوا بیٹھا تھا، اچانک اس کے گھر کا دروازہ کھلا، ایک بزرگ اندر آئے. کسی کو اس نے خبر نہیں کی سوائے اپنے گھر والوں کو، سب دروازے بند. ایک بزرگ آئے اور سیدھے اس میت کے پاس گئے، چہرے سے چادر ہٹائی، اس کے چہرے پر ہاتھ رکھا، پھر چادر ڈھانپ دی. اور یہ جو بیٹا رو رہا تھا اس میت کا، اس کے پاس آئے، کہا کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کہا میں تو جانتا نہیں آپ کیسے آ گئے، کیا نہیں دیکھ رہے میرے باپ کا چہرہ گدھے کی طرح ہو گیا، جانور کی طرح، لوگوں کو میں کیسے بتاؤں، جنازہ کیسے اٹھاؤں، اس غم میں رو رہا ہوں. آئے ہوئے بزرگ کچھ بھی تو نہیں ہوا تیرے باپ کے ساتھ، دیکھ تیرے باپ کا چہرہ سلامت ہے. وہ بیٹا اٹھتا ہے، جا کر کے دوڑ کر دیکھتا ہے، چادر ہٹایا تو اس کے باپ کا چہرہ تو چاند کی طرح چمک رہا، حسین و جمیل ہے، کچھ نہیں ہوا. وہ بزرگ اتنا کہہ کر کے گھر سے نکل رہے تھے، دروازے تک پہنچے تھے، یہ بھاگتے ہوئے آیا اور ان کا دامن پکڑ لیا اور پوچھا کہ آپ اللہ کے فرشتے ہیں، اللہ کے ولی ہیں، کون ہیں جو اتنی بڑی مہربانی میرے گھر پر کی؟ میرے باپ کا چہرہ بدلا تھا یہ مجھے پتا ہے، لیکن آپ کی برکت سے شاید اللہ نے پھر حسن و جمال دیا. آپ کون ہیں؟ آئے ہوئے بزرگ پلٹ کر کہتے انا محمد رسول اللہ، میں محمد اللہ کا رسول ہوں. یہ حضور کے انتقال کے 400 سال بعد کی بات، حضور کے وصال کے 400 سال بعد کی بات لکھی گئی ہے. تو اس بیٹے نے گڑ گڑا کر کے پوچھا کہ یا رسول اللہ میرے باپ کے ساتھ ایسا کیوں ہو گیا؟ سنو، نبی پاک نے فرمایا کہ تیرے باپ کا کوئی ایسا گناہ تھا جس سے مولا ناراض تھا، اور جب موت ہوئی تو چہرہ بدل گیا، لیکن میں جو تیرے گھر پر آیا وہ صرف ایک وجہ سے کہ تیرے باپ کی ایک اچھی عادت یہ تھی کہ تیرا باپ اس وقت تک بستر پہ سوتا نہیں تھا جب تک 100 بار مجھ پر درود نہیں پڑھتا. جب تک 100 بار مجھ پر درود نہیں بھیجتا یہ نہیں سوتا تھا. میری غیرت کو یہ گوارا نہیں کہ جو روز رات مجھے پکارتا ہے میں اسے تنہا چھوڑ دوں. اللہ کا غضب ہوا تھا، میں تیرے گھر آیا اور تیرے باپ کے چہرے پر ہاتھ رکھ کر مولا سے عرض کیا کہ اے رب قدیر، وہ چہرہ جو مجھے یاد کرتا ہے وہ سلامت نہیں رہے گا تو دنیا تانا مارے گی. رب تعالیٰ نے فرمایا محبوب اپنا ہاتھ اٹھاؤ، ہم اس کا چہرہ پہلے سے زیادہ حسن میں بدلتے. اسی کو اعلیٰ حضرت نے فرمایا جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رسا، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رسا، یاد اس کی اپنی عادت کیجیے. ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود، ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سلام. اے نوجوانوں، اس بھری کائنات میں بھی میں تمہیں بتاؤں سب سے زیادہ ہمارے غم کو اگر کوئی سمجھ سکتا ہے تو مدینے کے تاجدار کی ذات ہے.
ہمارے غم کو، ہمارے درد کو، ہماری تکلیف کو، کیونکہ میرے مصطفیٰ نے فرمایا میرے امتیوں کے تلووں میں اگر کانٹا بھی چبھ جائے تو اس کا درد مجھے بھی ہوتا ہے۔ کون ہے جو ہمارا درد برداشت کرتا ہے؟ آج جتنے مسیحا بنتے ہیں سب جھوٹے ہوتے ہیں، جتنے تمہارے پاس مدد کے نام پر آتے ہیں یہ سب چاکلیٹ پکڑانے والے لوگ ہوتے ہیں، بس اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ یہ تو صرف تمہارا استحصال کرتے ہیں۔ ایک بڑے ادھیکاری ہے، وہ صاحب مجھ سے ٹھٹا مار کر مذاق سے کہہ رہے تھے کہ مولانا تمہاری قوم کو تو ہم بہت چھوٹی چیز میں نپٹا لیتے ہیں، چھوٹی چیزوں میں نپٹا لیتے ہیں، ادھر ادھر 10 ہمارے اطراف گھومتے ہی رہتے ہیں آپ کے لڑکے، کیا کرتے ہیں؟ ہم تو کبھی ان کا ٹول معاف کرا دیتے ہیں، ٹول میں کہہ دیتے ہیں کہ بھیا اس کی گاڑی آئے تو پیسہ مت لینا، اتنے ہی پہ یہ پوری زندگی ہماری غلامی کر رہا ہے۔ یہ ہم کو تانا مار کر کے کہہ رہے تھے کہ چھوٹی چیز میں ہم نپٹا لیتے ہیں۔ اے نوجوانوں، تمہاری زندگی ایسی کیسی ہو گئی؟ دنیا تمہارے ساتھ کھیل رہی ہے اور تم سمجھ نہیں پاتے۔ تمہارے دردوں کا اگر کوئی مسیحا ہے تو وہ آمنہ کے لال کی ذات ہے، وہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات ہے۔ جانتے ہو جب حضور کے نزع کی حالت تھی، آخری وقت تھا حضور کا، دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے، ماں عائشہ صدیقہ کے زانوں پر سر رکھ کر حجرے میں آرام کر رہے تھے، بخار شدت کا تھا۔ سکرات کسے کہتے ہیں جانتے ہو؟ سکرات، اچھے اچھے لوگ سکرات میں اپنی ماں کو، اپنے بھائی کو، اپنے بہن کو، اپنے بیٹے کو نہیں پہچانتے۔ سکرات کا وقت، موت سے پہلے جو درد ہوتا ہے بہت شدت کا ہوتا ہے، اگر جسم پر مکھی بھی بیٹھ جائے تو پہاڑ کے برابر لگتی ہے، اتنا درد ہوتا ہے۔ ایک بوند پانی سکرات والے کے لیے ایک ندی کے برابر ہوتا ہے۔ سکرات میں کوئی کسی کو نہیں یاد کرتا، بہت سخت حالت ہے، لیکن نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نزع کے وقت یہ فرمایا گیا، ملک الموت جب تشریف لائے حضور کے حجرے میں، روح قبض کرنے کی اجازت مانگنے لگے تو میرے مصطفیٰ نے اس وقت نزع کے وقت کیا پوچھا جانتے ہیں؟ ملک الموت سے، اسرائیل سے یہ کہا، اے اسرائیل ذرا یہ تو بتا، یہ جو نزع کی تکلیف ہے کیا میری امت کو بھی دی جائے گی؟ کیا میری امت بھی اس درد سے گزرے گی؟ حضور کو اپنی امت کا اس وقت بھی خیال ہے جب لوگ اپنے ماں باپ بیٹے کو بھول جاتے ہیں، لیکن رسول پاک اپنی امت کو نہیں فراموش کرتے۔ وہ اپنی موت کے وقت ہم غریبوں کو یاد کرتے رہے، اور جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں اتارا گیا، حضرت عباس، حضرت علی قبر میں اترنے والے، صحابہ فرماتے حضور کے لب ہل رہے تھے، ہم نے کان لگا ہے قبر میں، تو لبوں پر حضور کے یہی الفاظ تھے، رب اغفر لامتی، اے اللہ میری امت کو معاف کر دے، جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا، یاد اس کی اپنی عادت کیجیے۔ معراج کی رات میرے رسول سب سے زیادہ قریب گئے اپنے رب کے، اس سے زیادہ قریب کوئی نہیں گیا آج تک، نہ جا سکے گا قیامت تک۔ وہ مرتبہ کسی کو نہیں ملا جو میرے مصطفیٰ کو ملا۔ تمہیں پتا ہے اللہ سے سب سے زیادہ قریب جانے کے بعد رسول پاک کو خود اللہ نے پوچھا کہ اے محبوب بتاؤ کوئی خواہش ہے؟ اس وقت جو خواہش میرے آقا نے ذکر فرمائی وہ یہی کہ مولا میری امت کی بخشش میرے حوالے کر دے، میری امت کی بخشش میرے حوالے کر دے۔ صحابہ فرماتے قیامت کے دن کے بارے میں حضور سے پوچھا گیا قیامت کا منظر کیسا ہوگا؟ حضور فرماتے میرے ایک کندھے پر چادر ہوگی، میرے ایک کندھے پر چادر ہوگی۔ یہ باتیں میں نوجوانوں تمہیں اس لیے بتا رہا ہوں کہ دل کھول کر کے سنو، تمہارے دردوں پر ہاتھ رکھنے والی کوئی ذات نہیں سوائے میرے مصطفیٰ کے، سوائے میرے آقا کے۔ ان کے عشق میں ڈوبنے کے لیے یوں ہی ہم نہیں کہتے، میرے آقا فرماتے قیامت کے دن میرے کندھے پر چادر پڑی ہوگی، وہ کھسک کھسک کر گر رہی ہوگی، چادر گر رہی ہوگی، ایک ہاتھ سے میں اپنی چادر سنبھال رہا ہوں گا اور دوسرے ہاتھ سے اپنے امتیوں کو پکڑ پکڑ کر جنت میں لے جا رہا ہوں۔ وہاں پر بھی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کی تلاش میں ہوں۔ امام زمن حسن رضا بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے خدا گواہ ہے یہی حال آپ کا ہوگا۔ اکلوتے بیٹے کو اگر ماں کھو دے تو کیسے ڈھونڈتی ہے، جگہ جگہ پوچھتی ہے بیٹے کو دیکھا، میرے بیٹے کو دیکھا ہے کوئی؟ ماں جس طرح یہاں بچے کو ڈھونڈتی ہے، فرمایا گیا قیامت میں میرے مصطفیٰ اپنے امتیوں کو اس طرح ڈھونڈ رہے ہوں گے، کہاں ہے میرے امتی، کہاں ہے میرے امتی؟ جس رسول کو ہماری اتنی زیادہ فکر ہے، اے نوجوانوں میں تم سے پوچھتا ہوں کیا اس رسول پاک کے نام کی فکر کرنا ہمارا ایمان نہیں؟ کیا یہ ہماری جان سے زیادہ بڑھ کر نہیں؟ یہی بات ہے۔ یہ باتیں ختم ہونے کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک ڈپارٹمنٹ کے صاحب ہیں، انویسٹیگیشن کرتے ہیں، ایک بار سامنے بیٹھ کر کے مجھ سے کہنے لگے بڑی پوسٹ پر، کہا مولانا آپ ہی کیوں اتنا جذباتی ہوتے ہو، اتنا کیوں بولتے ہو، آپ بھڑکاتے ہیں،
प्रोवोक करते हैं लोगों को। हमने कहा आप जुमला गलत बोल रहे हैं। हम भड़काते नहीं, कभी भड़काते नहीं, आप जुमला गलत बोल रहे हैं। बात सिर्फ इतनी है कि हम कुत्तों को ललकारते हैं। भड़काना और है, ललकारना और है। और फिर मैं आपको बताता हूं, हम बड़ी नरम गुफ्तगू करने वाले आदमी हैं। हमारी आदत रही है नरमी से बात करें, क्योंकि हमारे आका ने फरमाया सदक़े का सवाब है नरम बात करना। हमारी और भी दसियों सैकड़ों तकरीरें हैं अखलाक पर, माशरे की बुराइयों पर, बड़ी नरमी से हम बात करते हैं। लेकिन उस साहब से हमने कहा, एक मिसाल देता हूं, आपकी मां को अगर कोई जानिया कह दे, कोई बदकार औरत कह दे, अभी मैं बात कर रहा था वो कुर्सी छोड़कर उठ गए, ताकि मौलाना क्या बात कर रहा मेरी मां के बारे में। मैंने कहा अभी आपकी मां को मैंने गाली भी नहीं दी, मैं तो मिसाल के लिए पूछ रहा हूं कि कोई कहे, आप बेकरार होकर कुर्सी से खड़े हो गए। याद रखिए, एक मां की बेइज्जती आप बर्दाश्त नहीं कर सकते। और अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान का अकीदा यह है, करोड़ों माओं से ज्यादा वो अपने मुस्तफा से मोहब्बत करता है। हमें अपनी माओं से ज्यादा मोहब्बत करने के बाद ही ईमान का दर्जा मिलता है, क्योंकि उस वक्त तक तुम मोमिन कामिल नहीं हो सकते जब तक सारी दुनिया से ज्यादा अपने मुस्तफा से मोहब्बत नहीं करते। हमने यही कहा कि अगर हमारे जुमले सख्त होते हैं तो सिर्फ इस बात पर कि कभी हमारे करंट के तार को मत छेड़ो। अगर हुजूर पाक के नाम की तरफ उंगली उठाई तो हमारा जुमला भी और लहजा भी सख्त होता है, और ये हमारा हक है, इसलिए कि जिस रसूल ने अपनी पूरी जिंदगी हमारी फिक्र की, आज उनके नाम की तरफ कोई कुत्ता भौंकेगा तो हम खामोश नहीं बैठ सकते। इसलिए कि हमारा अकीदा ये कि हमें हमारी पूरी जिंदगी जो मिली है वो मुस्तफा के कदमों से मिली है। हमारे पास जो कुछ भी है वो मेरे मुस्तफा की बरकत से है। बल्कि सैयदना उमर फारूक तो ये कहते, हमारे जिस्मों में जो बाल उगते हैं ये भी रसूलुल्लाह की बरकत से होते हैं। इसीलिए मेरे अजीजों, मैं अपने जुमले खत्म करता हूं। आज मेरे साथ मिलकर के आज़म करो, आज मेरे साथ मिलकर के आज़म करो, अब जिएंगे मेरे मुस्तफा के नाम पर, जिएंगे, उनकी इज्जतों की फिक्र करेंगे। हम अपनी इज्जत से ज्यादा अपने नबी की इज्जत पर मर मिटने को अपनी जिंदगी की मेराज समझेंगे। याद रखना, जो भी जवान नबी पाक की इज्जत और हुर्मत पर मरता है उसे मुर्दा नहीं कहा जाता, बल्कि उसको हुजूर के नाम का शहीद कहा जाता है। उसके जनाजे का तो फरिश्ते भी इंतजार करते हैं, फरिश्ते भी इस्तकबाल करते हैं। जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फिदाई है वो कभी मरता नहीं। आज देखो, आज हर जलसे में, हर मोहल्ले में मैं जहां पर भी देखा लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा 8 साल के बच्चे से लेकर 80 साल तक का बूढ़ा लगाता है। तुम्हें इस नारे को देने वाला कौन था जानते हो? एक आलिम दीन जो माजूर था अपने पांव से और व्हील चेयर पर बैठ कर आता, नबी पाक की इज्जत पर जब डाके डाले जाने लगे वो अपनी माजूरी को नहीं देखा, दहाड़ करके कहता था लब्बैक या रसूल अल्लाह। तो उस कुर्सी से निकलने वाली आवाज भी यूरोप की सरजमीन तक गूंजती थी और बड़े बड़े ऐवान में, बातिल ताकतों में, उनके खीमों में जलजला आ जाता था। और उस आलिम दीन का दिया हुआ नारा आज हर मजलिस में गूंजता है। अल्लाह अगर तुम्हें 100 साल की जिंदगी दे तो देखना 100 साल के बाद भी ये नारा मरेगा नहीं, ये जिंदा ही रहेगा। इसलिए कि मेरे मुस्तफा के नाम पर जो उठा है, मौला उसके नाम को सुबह क़यामत तक जिंदा रखता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। सहाबा इकराम ने अपने बच्चे कुर्बान किए, अपनी जवानियां दी हैं, माओ ने अपने लाल पेश किए, नबी पाक की इज्जत पर आंच आने नहीं दिया। बदर की सरजमीन पर 2 छोटे बच्चे भी गए थे जिन्होंने अबू जहल का खात्मा किया था। वो एक किसान सहाबी के बच्चे थे। जानते हो, एक बच्चे का मोंढा कट गया, तलवार से एक काफिर ने कंधे पर मारा तो पूरा हाथ कट गया, लेकिन बगल की चमड़ी से लटकता रहा। बदर के मैदान में 13 साल का बच्चा, उसके बावजूद भी बाएं हाथ में तलवार लिए खड़ा था, हाथ लटकता रहा, उसकी परवाह नहीं की। जब हाथ ज्यादा लटकने लगा तो पैर में दबा करके अपना हाथ खींच के निकाल कर फेंक दिया। कहा मुझे उस हाथ की जरूरत नहीं जो मेरे मुस्तफा की रजा हासिल करने में खलल अंदाजी करता है। उन्होंने अपने जानों की कुर्बानियां दी, अपने आज़ा की कुर्बानियां दी, माओ ने अपने लाल पेश किए। उन सहाबा ने अपने घर बार भी छोड़ दिए, अपनी जायदादें तर्क कर दी, अपना वतन तक छोड़ दिया। तब जाकर के उन्होंने कैसर और किसरा को भी घुटने टेकने पर मजबूर किया। दुनिया फिर उन्हीं मोहम्मद के दीवानों से डरने लगी, खौफ खाने लगी, क्योंकि उन्हें पता है
انہیں پتا ہے یہ رسول اللہ کے دیوانے جس طرف گزر جاتے ہیں آندھیاں اور طوفان بھی اپنا رخ موڑ لیا کرتے ہیں۔ دنیا کو یہ پتا تھا، اس لیے میں آج آپ سے کہنا چاہتا ہوں نبی پاک کی اسی غلامی میں آؤ، نبی پاک کی اسی غلامی میں آؤ جنہوں نے چاند پر کمندیں ڈال دی، جنہوں نے دریائے دجلہ میں اپنے گھوڑے ڈال دیے، جنہوں نے یورپ کی سرزمین پر جا کر اپنی کشتیاں جلا دی۔ آؤ انقلاب کا وقت ہے۔ اے نوجوانوں یہ عزم کرو، اگر دنیا بھونکتی ہے تو یہ چند دنوں کی بات ہے۔ میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کچھ دیر کی خاموشی ہے پھر شور آئے گا۔ آج کتوں کا وقت ہے، کل انشاءاللہ ہمارا دور آئے گا، ہر گھر پر پرچم رسالت لہرائے گا۔ وہ وقت آئے گا ہمارا بچہ بھی پکارے گا لبیک یا رسول اللہ۔ لیکن اے نوجوانوں آج میں جو بات کہہ رہا ہوں آخری بات ہے، اٹھو قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دو، دہر میں نام محمد سے اجالا کر دو۔ اگر کوئی بھونکتا ہے تو اس کے جواب میں ہمیں امام اہل سنت فاضل بریلوی نے یہ سکھایا ہے، کوئی میرے محمد کو ایسا ویسا کہے تو تم تڑپ کر کہنا یا رسول اللہ، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، سارے اونچوں سے اونچا سمجھئے جسے، ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی، سارے اچھوں سے اچھا سمجھئے جسے، ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی، وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، یا رسول اللہ تیرے آگے یوں ہے دبے لچے، فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں۔ آؤ اے زمانوں آج یہ ہم عہد کر کے کیتھون کی سرزمین سے اٹھتے ہیں، یا رسول اللہ ہم آپ کو مالک و مختار مانتے ہیں، ہماری گردنوں کا مالک آپ کو مانتے ہیں، آپ کو قادر مانتے ہیں، آپ کو یا رسول اللہ حاضر و ناظر مانتے ہیں، اور یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ آپ مدینے سے گنبد خضرا کی چھاؤں سے کیتھون کی سرزمین کو ملاحظہ کر رہے ہیں۔ یا رسول اللہ گواہ ہو جائیں، ہر بچہ پکار کر کہے گا یا رسول اللہ، دہن میں زبان تمہارے لیے، بدن میں ہے جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنان تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہو بھلے، لوا کے تلے ثنا میں کھلے، رضا کی زبان تمہارے لیے، لوا کے تلے ثنا میں کھلے، ہم سب کی زبان تمہارے لیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔